वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप दोस्त थंबनेल पर पढ़ लिया होगा कि आप लोगों ने कि आज हम एक ऐसी वेबसाइट के मतलब जानेंगे जहाँ से हम अपने किसी भी चीज़ का जो लिंक है वो शॉर्ट करके पैसे कैसे कमा सकते हैं। ठीक है, वो आपका लिंक किसी भी चीज़ का हो सकता है, चाहे वो वीडियो का हो, चाहे वो किसी एप्लीकेशन का हो, चाहे वो आपकी वेबसाइट या किसी भी ब्लॉगर का हो। और ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ लिंक जो वो आपकी ही चीज़ का हो या आपकी वीडियो का हो, वो किसी की और की वीडियो का भी लिंक आप शॉर्ट करके उससे पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में मैंने मुकम्मल तरीका अकाउंट बनाने से लेकर जो लिंक है वो शॉर्ट करना और विड्रा कैसे लेना और इवन के आपकी जो इम्पोर्टेड है, सबसे मेन पॉइंट है इसमें, आपने अपनी जो लिंक्स है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा क्लिक्स और ट्रैफिक कैसे हासिल करनी है। क्योंकि जितनी आपके एक लिंक पे क्लिक्स होंगे तो उतनी ही ज़्यादा आपकी इनकम होगी, उतनी ही ज़्यादा आपको अर्निंग करने का मौका मिलेगा। ठीक है, तो जो दोस्त इसके मतलब कि पहले से जानते हैं उनसे माज़रत करता हूँ, जो लोग इसको नहीं जानते पहले से तो उनके लिए वेल एंड गुड है। जो लोग पहले से जानते हैं उनके लिए भी मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स इसमें रखी हुई है। ठीक है, वो भी इस वीडियो को मुकम्मल एंड तक वॉच करें, क्योंकि एंड तक वॉच करेंगे तो आपको जो बेसिक चीज़ें इसकी हैं, जो ज़्यादा क्लिक्स लेके आने वाला मेथड है वो आपको समझ आएगा। ठीक है, तो उससे पहले और एक और चीज़, जो नए आने वाले दोस्त हैं उन दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि हम आगे आने वाली वीडियोस में भी मिल सकें। ठीक है, तो बिना टाइम ज़ाया किए हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जो इस वेबसाइट का लिंक है वो आपको मेरी वीडियो की डिस्क्रिप्शन और जो कमेंट बॉक्स होगा उसमें पिन हुआ मिल जाएगा। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आप ऐसी इस तरह की वेबसाइट के इंटरफेस पर पहुंच जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे अब आपको लॉगिन और ज्वाइन का बोल रहा है, तो आप न्यू होंगे, आपने ज्वाइन करना है। ठीक है, साइन इन विद गूगल से भी कर सकते हैं, अपनी ईमेल वगैरह पासवर्ड वगैरह देकर भी आप इसमें साइन अप कर सकते हैं। ठीक है, इतना कोई मुश्किल काम नहीं है। ठीक है, मैंने क्या नाम है लॉगिन किया हुआ है उसमें, सॉरी, ये आप ज्वाइन पे क्लिक करेंगे तो ज्वाइन पे आपको ज्वाइन आके, ठीक है, ये सारा अपने डिटेल करके तो रजिस्टर करना है या साइन इन विद गूगल से सिंपल आप कर सकते हैं। तो मैं इस पे अकाउंट बना लिया है मैंने पहले से। ठीक है, और मैं इसमें साइन इन करूँगा, साइन इन विद गूगल पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, आपके सामने इस तरह का मेरा जो डैशबोर्ड है वो शो हो जाएगा। सॉरी, ये देखें जी, हमारा जो अकाउंट है वो लॉगिन हो गया। अभी मेरे अकाउंट में $1.3206 पड़े हुए हैं, समझें। ये मैंने जस्ट थोड़ा सा काम किया सिर्फ खुद समझने के लिए, ताकि आप दोस्तों को अच्छे से इसमें समझा सकूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी, आपका जो भी आपने लिंक कॉपी की करके इसको शॉर्ट करना है, लिंक को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद ये छोड़ना URL एंड गेट पेड, इस पर आप ला के पेस्ट कर देंगे और बाद में शॉर्टनर को क्लिक करेंगे तो वो आपका जो लिंक होगा वो शॉर्ट हो जाएगा और शॉर्टनर की जगह पे आपको इधर कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ पे आप कॉपी करके आप अपनी, और एक और चीज़ बता दूँ, इसका ज़्यादा फ़ायदा जिसके पास मेरी तरह एक यूट्यूब चैनल है या किसी के पास या अपनी वेबसाइट या ब्लॉगर है, उस पर आप ज़्यादा काम मतलब आपको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। क्योंकि आप अपनी वीडियोस में या अपने आर्टिकल वगैरह में किसी भी वेबसाइट, किसी भी ऐप्स वगैरह का, किसी भी चीज़ का रिव्यू वगैरह करते रहते हैं, तो उसका जो लिंक वगैरह होता है वो भी आप शॉर्ट कर सकते हैं। तो आपकी जो ऑडियंस होती है वो उस पर क्लिक करेगी तो आपका ज़्यादा क्या नाम है क्लिक थ्रू रेट होगा और आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे। ठीक है, और बाकी जिनके पास यूट्यूब चैनल या कोई अपना ब्लॉगर या कोई वेबसाइट नहीं है वो भी परेशान ना हो, उनके लिए भी मैंने एक बहुत अच्छी टिप्स बना रखी है। ठीक है, उनको भी मैं अच्छे से समझा दूंगा। वो भी अपनी जो लिंक्स है उस पर आप अच्छी ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक ला सकते हैं और ज़्यादा ज़्यादा क्लिक ला कर अपनी अर्निंग को बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं। ठीक है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ तरीका, लेकिन उससे पहले आपको मैं विड्रॉ का मेथड समझा दूँ। ठीक है, ये जो ऊपर 3 लाइनें नज़र आ रही हैं, आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विड्रॉ का तीसरे नंबर पर ऑप्शन आ रहा है, आपने विड्रॉ पे क्लिक करना है। ठीक है, जैसे आप विड्रॉ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये इस तरह का, ठीक है, विड्रॉ अर्निंग का शो हो जाएगा। ठीक है, ये पहले पेपाल में भी देते थे लेकिन अभी कुछ अरसे से इसके पेपाल में कोई मसला आ रहा है, लेकिन पेपाल में नहीं अभी दे रहे। लेकिन उसके लिए आपका बेस्ट ऑप्शन है ये पेयोनीर का आप अकाउंट बना लें। ठीक है, बहुत ईजीली है, अगर नहीं भी किसी को बनाना तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दें तो मैं आपको अगली वीडियो में पेयोनीर अकाउंट बनाने का तरीकाकार समझा दूंगा। नहीं तो आप यूट्यूब से वीडियोज़ वगैरह देख कर भी बना सकते हैं। ठीक है, इजीली, वो इतना मुश्किल काम नहीं है। ठीक है, बाकी आज आपने सेटिंग में जाके, ठीक है, इधर सेटिंग में जाके आपने उस अपना जो पियोनियर का अकाउंट है वो अटैच कर लेना है। ठीक है, ये सारी आपने देनी है इधर।
یہ دیکھیں جی پیونیر کا اکاؤنٹ آپ نے ادھر لگا دینا، ٹھیک ہے، پیونیر کا اکاؤنٹ لگانے اٹیچ کر دینا، ٹھیک ہے۔ اٹیچ کرنے کے بعد آپ نے سوری جتنا بھی آپ کے اکاؤنٹ میں مطلب ہے یہ پچھلا مہینہ جو جنوری گزر کے گیا ہے، اس جنوری میں اگر میری یا آپ کی ارننگ کی ہوگی، کام کیا ہوگا، ٹھیک ہے، اس میں آپ نے $10 منیمم کما لیے ہیں، یہ $10 سے زیادہ کما لیے، $10 سے کم یہ وڈرا نہیں دیتے، منیمم $10 ہونے چاہیے۔ اگر آپ نے مطلب جنوری گزر گیا تو اس میں آپ نے ارننگ کی ہے، کام ورک کیا ہے، تو آپ کا $10 آپ نے کمائے ہیں یا $10 سے زیادہ کمایا تو آپ نے اپنا پیونیر اکاؤنٹ اٹیچ کیا ہوگا اس کے ساتھ، تو اس فیبرری کی 10 کو آٹومیٹکلی آپ کے اکاؤنٹ میں یہ شفٹ کر دیں گے۔ اس میں جو یہ کوئی چیز نہیں ہے کہ آپ نے وڈرا لگانا ہے، آپ نے اپیل کرنی ہے تو یہ تب دیں گے، نہیں جی، آپ کا $10 یا $10 سے جتنا بھی زیادہ آپ کا پچھلے مہینے میں ارن کیا ہوگا آپ نے، تو یہ آٹومیٹکلی آپ کو سوری $20 $10 بول رہا ہوں، $20 تو آپ ایزیلی آپ کو آپ کے اکاؤنٹ میں یہ ٹرانسفر کر دیں گے ہر مہینے کی 10 تاریخ تک، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں جی جن بھائیوں کے پاس یوٹیوب چینل یا ویب سائٹ یا بلاگر نہیں ہے تو وہ کیسے اپنی کلکس پہ لنک پہ زیادہ سے زیادہ کلکس کیسے حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی انکم کو کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے اپنے جو ہوتے ہیں واٹس ایپ گروپس ہیں ان کو جوائن کر لینا ہے، جیسے کہ نیو موویز کا گروپ، نیو سانگ کا گروپس، ایسے آپ اپنی مائنڈ لگا کر اور بھی گروپس یعنی کہ جوائن کر سکتے ہیں۔ ابھی میں آپ کو میتھڈ ایک سمپل سا سمجھا دیتا ہوں، اس کو دیکھتے ہوئے آپ اپنے آگے کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے بیسکلی ایک بالفرض آپ نے نیو سانگ کا گروپ سے جوائن کر لیا ہے، آپ نے بہت سارے گروپ جوائن کر لینا ہے، ٹھیک ہے، مختلف گروپ سے جوائن کر لینے ہیں۔ تو اس سے پہلے اس کے بعد آپ نے آنا جی اپنے سمپل یوٹیوب چینل میں آنا ہے، ٹھیک ہے۔ یوٹیوب چینل میں آ کے آپ نے کوئی بھی سانگ جو سرچ کر لینا ہے، جو نیا سانگ آیا ہوگا، بالفرض یہ کہا کہ نیا سانگ آیا کہاں ایک کہانی، ٹھیک ہے، ہم اس کا شیئر جا کے اس کا لنک جو ہے کاپی کر لیتے ہیں۔ کاپی کرنے کے بعد ہم دوبارہ اپنی شارٹ اکاؤنٹ میں آئیں گے، ٹھیک ہے، ادھر آ کے ہم اپنا وہ جو لنک کاپی کیا ہوگا وہ پیسٹ کر کے اس کو شارٹنر پہ کلک کر کے شارٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی ہمارا جو لنک ہے وہ شارٹ ہو گیا ہے، اس کو ہم کاپی کرتے ہیں۔ کاپی کرنے کے بعد جی ہم اپنے واٹس ایپ گروپ میں جائیں گے۔ اس سے پہلے آپ نے کرنا ہے کیا ہے جی، اس جو آپ نے سانگ کا لنک کاپی کیا ہوگا، شارٹ کیا ہوگا، اس کی آپ نے ایک پکچر بھی ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے، وہ آپ کو میں ابھی سمجھاتا ہوں وہ کس کے لیے کام آئے گی، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی ہم نے ادھر سرچ کر کے رکھی تھی، اس کو ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد جی ہم اپنے ایک واٹس ایپ کو اوپن کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ واٹس ایپ اوپن ہونے کے بعد جی یہ دیکھیں ہم ایک بالفرض یہ ایک ہمارا ہے جی گروپ ہے، ٹھیک ہے، ہم نے بالفرض یہ نیو سانگ کا گروپس ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے ادھر اپنے کیا نام ہے کرنا ہے، یہ ہمارا آ گیا ہے جو ہم نے پکچر ڈاؤن لوڈ کی تھی گانے کی، ٹھیک ہے۔ ادھر ہم نے کرنا ہے جی اس گانے کا نام لکھنا ہے کاکا نیو سانگ ایک کہانی کا نام لکھنا ہے، اور ساتھ میں کچھ بھی آپ لکھ دیں جیسے کہ مسٹ واچ کلک ہیئر، ساتھ میں آپ نے تھوڑا سا اسپیس دے کے وہ جو کاپی کیا ہوگا لنک وہ آپ نے ادھر پیسٹ کر دینا، ٹھیک ہے۔ پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے ادھر اس کو سینڈ کر دینا، ٹھیک ہے۔ یہ سینڈ ہو گیا، آپ نے جو جتنے بھی آپ نے گروپس آپ نے جوائن کیے ہوں گے، ٹھیک ہے، ان کو آپ نے ان سب میں آپ نے اس کو شیئر کر دینا، اور فیس بک پہ بھی آپ ایسا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بھی پلیٹ فارم ہے، آپ یوٹیوب کے ویڈیوز میں بھی جا کے شیئر کر سکتے ہیں۔ تو جتنے زیادہ کوشش کریں کہ جو ٹرینڈنگ میں چیز جا رہی ہو نا، جیسے کہ نیا سانگ آئے یا کوئی نئی موویز آئے جس کی لوگ زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہوں، وہ آپ نے کوشش کرنی ہے سب سے پہلے آپ زیادہ سے زیادہ جلدی سے جلدی آپ اس چیز کو اس کا لنک کاپی کر کے آپ شیئر کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس چیز کی تب وہ کافی زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے، لوگ وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں سے ہمیں مل جائے، ہم اس کو واچ کر لیں اور دیکھ سکیں، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ آپ کوئی بھی نئی چیز مووی کو کرتے ہیں تو لوگ آپ کی جو لنکس پہ زیادہ سے زیادہ کلک کریں گے، زیادہ سے زیادہ کلک کریں گے تو جتنے کلکس ہوں گے تو آپ اتنے ہی آپ کی ارننگ زیادہ ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ آپ دوست جان گئے ہوں گے اس کے متعلق سارا اے ٹو زی کام، ٹھیک ہے۔ اور اگر کسی دوست کو کچھ سمجھ نہیں آئے تو وہ کمنٹ کر کے مجھے پوچھ سکتا ہے، تو میں انشاءاللہ اس کو گائیڈ کرنے کی کوشش کروں گا۔ باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔